बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद हामिद अंसारी, सक्खर सिंध, पाकिस्तान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आज की हमारी दवा है यूपिटोरियम परफुलिटम। डॉक्टर विलियमसन, डॉक्टर निडहर्ड और डॉक्टर हेरिंग ने इस दवा की प्रूविंग की। होम्योपैथिक में ये दवा कई बार इस दवा को प्रूव किया गया है। इस दवा को आजमाइश के पलड़े पे इसको रखा गया है। होम्योपैथिक की टेबल रेमेडी, डॉक्टर्स की टेबल रेमेडी, प्लांट किंगडम से इसका ताल्लुक़ है। हर्बल होम्यो बेस्ड रेमेडी है। इस दवा का असर हड्डियों, जोड़ों, मैदा, मसाना, जिगर, फेफड़ों, रीढ़ की हड्डी और हराम मगज़ पर ज़्यादा होता है। चलें अब हम एलन की नोट की नज़र में इसकी स्टडी करते हैं। ऐसे बूढ़े अफराद की दवा जो बीमार तबीयत के मालिक हों, या वो लोग जो नशा आवर चीज़ें इस्तेमाल करते हों और बीमार पड़ गए हों, या ऐसे लोग जो मुसलसल सर्दी, जाड़ा, बुखार में मुब्तला रहे हों, या उनके बुखार, पुराने बुखार दबे में हों, या सफरावी बुखार में मुब्तला रहते हों, ऐसे लोगों के लिए ये दवा बेहद मुफीद है। तमाम जिस्म में दर्द का एहसास ऐसा महसूस हो कि जिस्म टूट गया है। आर्निका, बेलिस्पेरिनस और पैरोजिनम में हमें यह अलामत मिलती है। हड्डियों में दर्द, कमर में दर्द, सर में दर्द, सीने में दर्द, खुसूसन कलाई में दर्द, ऐसा लगे जैसे कलाई टूट गई है या अपनी जगह से खिसक गई है। दर्द हल्के फुल्के हों या मामूली हों या शदीद हों। मर्क्यूरस और ब्रायोनिया में हमें ये अलामतें मिलती हैं। दर्द यक का यक एकदम से ज़ाहिर हों और एकदम से चले जाएं। बेलाडोना, मैग्नीशियम फॉस, यूपिटोरियम पर्प। बाएं जानिब सर को घुमाने पर चक्कर के गिर जाएगा। डर, खौफ के अगर सर को बाएं जानिब घुमाया तो गिर जाएगा, कालो सिंथ। आँखों की पतलियों में फोड़े का सा दर्द, ज़ुकाम के साथ शदीद हड्डियों का दर्द, शदीद कमज़ोरी ज़ुकाम के साथ, वबाई ज़ुकाम, इन्फ्लुएंज़ा, लेक्किनम। पुरानी मुज़म्मिन खांसी, छाती में दर्द, खांसते वक्त छाती को दोनों हाथों से थामना पड़े, ब्रायोनिया नेट्रम का। जिस्म की ज़्यादती, जिसकी ज़्यादती रात में ज़्यादा हो। खसरा या दबे हुए मलेरिया के बाद की होने वाली खांसी, उसमें भी ये बेहद मुफीद है। बुखार, सर्दी, कपकपी, जाड़ा के साथ जो सुबह 9 बजे या अगले दिन दोपहर में उसी अलामात के साथ ज़ाहिर हो। इस दवा की अलामात सुबह 7 बजे से 9 बजे या शाम को 7 से 9 बजे ज़ाहिर होती हैं। कपकपी उतरे, यानी कि जाड़ा उतरने पर, कपकपी उतरने पर, तुर्श खट्टी क़े का आना, मतली, जल्दबाजी में अगर पानी पी ले तो सर्दी लग जाए, मतली और क़े की उल्टियाँ, हड्डियों में दर्द और कपकपी जाड़े से पहले और जाड़े के दौरान।
نہ بجھنے والی پیاس، کپ کپی جاڑا اور بخار سے پہلے اور بعد۔ کپ کپی جاڑا کی وجہ سے وہ زیادہ پانی نہ پی سکے۔ اب آتے ہیں ہم اس کی عام جنرل سمٹمز کی طرف۔ جسم کے تمام چھوٹے بڑے جوڑوں میں شدید درد، ایسا درد جیسے جسم کی ہڈیاں ٹوٹ گئی ہوں، جسم کی تمام ہڈیوں کی دکھن، مریض یہ کہے کہ ڈاکٹر صاحب میری ہڈیاں دکھ رہی ہیں، یا مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے میری ہڈیاں ٹوٹ گئی ہیں۔ خصوصاً کلائی کا درد، کلائی کا ایسا درد جیسے ٹوٹ گئی ہو یا اپنی جگہ سے کھسک گئی ہو۔ اس دوا کا مریض بے حد بے چین، چڑچڑا، تھکا سا، ایک جگہ سکون سے نہ بیٹھ سکے نہ لیٹ سکے، مسلسل جگہ بدلتا رہے۔ اس دوا کے مریض کی زبان درمیان سے موٹی میل جس میں جو پیلے رنگ کی ہوتی ہے، منہ خشک ہوتا ہے، بانچھیں پھٹی ہوئی، ہونٹ کے کنارے جو ہیں پھٹے ہوئے۔ یہ دوا خون میں پلیٹلیٹ سیلز یعنی کہ خون کے پلیٹلیٹ ذرات کی کمی کو پورا کرتی ہے، چاہے وہ ڈینگی فیور کی وجہ سے ہو یا چکن گونیا کی وجہ سے ہو، کینسر کی وجہ سے ہو، جگر کی سوزش کی وجہ سے ہو، ہیپاٹائٹس کی وجہ سے ہو، یا بون میرو میں کسی قسم کا کوئی انفیکشن ہو اس کی وجہ سے ہو۔ ہمیں معلوم ہے کہ پلیٹلیٹس بون میرو پیدا کرتے ہیں، بون میرو میں پلیٹلیٹس پیدا ہوتے ہیں۔ ایک صحت مند انسان میں پلیٹلیٹ بون میرو میں پیدا ہوتے ہیں، جس کی صحت مند مقدار 1.5 لاکھ سے 4.5 لاکھ ہوتی ہے۔ پلیٹلیٹس خون کی غیر قدرتی خراش کو روکتی ہے، جسم کی امیونٹی سسٹم ہوتا ہے اس کو کمزور ہو جاتا ہے۔ یوپیٹوریم پرف کے مریض کی پنڈلیاں سوج جاتی ہیں، ان میں شدید درد ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ پنڈلیاں پھٹ جائیں گی۔ کھانسی کے ساتھ گلے میں درد، دکھن، کھانسی کی شدت میں آگے کی طرف جھکنا، سجدے کی حالت میں جسے ہم پرونی پوزیشن کہتے ہیں، اس میں سکون ملتا ہے۔ یہ علامت ہمیں کورونا کے مریضوں میں جن کو شدید کھانسی ہو رہی ہوتی ہے، اگر ان کا پلیٹلیٹ لیول بھی کم ہو رہا ہو تو اس میں یہ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ چلنے سے اعضاء میں کھچاؤ اور درد کا بڑھ جانا، اس دوا کی کمی و زیادتی، چت لیٹنے سے، چلنے سے، صبح اور شام 7 سے 9 کے درمیان ٹھنڈی ہوا سے اس کی علامات بڑھ جاتی ہیں۔ بند کمرے میں بات چیت کرنے سے، جھک کر سجدے کی حالت میں بیٹھنے سے شدید کھانسی میں سکون ملتا ہے۔ صفراوی کے بعد اس کو سکون ملتا ہے۔ اس کے مریض کو ٹھنڈے پانی اور آئس کریم کی زیادہ خواہش ہوتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے اور دکھی انسانیت کی ہم خدمت بڑھ چڑھ کر کریں۔ میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد حامد انصاری۔ میرا نمبر ہے 0300 3133 990۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔